बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, इंतखाबात जो हैं, मौजूदा इंतखाबात जो हैं, आप उनको दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक हिस्सा तो वो है जिसमें पाकिस्तान की मुल्क की जो सबसे बड़ी सियासी जमात है उसको बिल्कुल मादूम करने की कोशिश की जा रही है। उसकी जो आला क़यादत है उसको जेलों में ठोस दिया गया है। उसके जो उम्मीदवारान हैं, चाहे वो रूपोश हैं चाहे वो दूसरे हैं, उनके कागजात नामजदगी जो है वो छीने जा रहे हैं। उनके अहले खाना जो है उनके साथ बदसलूकी की जा रही है, बदतमीजी की जा रही है। उनके साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है कि जिससे ना सिर्फ पार्टी के जो चेयरमैन है, बानी चेयरमैन इमरान खान साहब, तो उनको इस हद तक मजबूर किया जा रहा है कि वो खुद उठ के ये बात कह दें कि जी हम मौजूदा इलेक्शन नहीं होना चाहिए, हम नहीं चाहते कि मौजूदा इलेक्शन हो, इनको ख़त्म किया जाए। जैसा कि सिस्टम का अपना एक वो बन चुका है, उन्होंने अपना एक वतीरा बना लिया हुआ है। वो ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके के साथ कोई ऐसा मामला हो जाए जिससे इलेक्शन डिले हो जाए। ये जो बाकी जमातें हैं ये वो चाहती हैं कि इलेक्शन ना हो, क्योंकि बढ़ती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अवाम में बढ़ती मकबूलियत है इसको कोई शख्स कोई बंदा कंट्रोल नहीं कर सकता। इनकी आला क़यादत के साथ देखें क्या कुछ नहीं हो रहा। इनके कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, इनके तायीद कुनिंदा और तजवीज़ कुनिंदा मेरे ख्याल में टोटली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं उनके जो टोटली जो है, एक तो मुस्तरद कर दिए गए, इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं, दूसरी तरफ इनके तायीद कुनिंदा और तजवीज़ कुनिंदा दोनों को अगवा कर लिया गया है, अगवा कर लिए जाते हैं। लेकिन आज का जो वाक़या है ना, आज का जो वाक़या है वो एक दिल दहला देने वाला वाक़या है। जैसा कि आपने सोशल मीडिया पे देख ही लिया होगा, जमशेद दस्ती साहब जो है उनके हवाले से मैं आपके साथ बात करना चाहता हूं कि जमशेद दस्ती साहब के साथ क्या किया इन्होंने, वो सारा कुछ आपके सामने है। उन्होंने लाइव वीडियो एक वायरल हुई है उनकी, जिसमें वो अपना मुद्दा बयान कर रहे हैं और उन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान के जो सिपा सालार हैं आसिम मुनीर साहब, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनसे अपील किया, उनसे इल्तिजा किया कि मुझे इंसाफ दिलाया जाए। और ये वीडियो जो है ये वायरल हुई है, उसमें इन्होंने बहुत सारी चीजें बताई हैं। मैं आपके सामने एक चीज रखना चाहता हूं, वो ये है कि एक तरफ आप देखें कि एक मुल्क का जो 4 दफा नॉमिनेट हुए हैं कौमी असम्बली के लिए, अपना जमशेद दस्ती साहब, इनके साथ देखें किस किस्म का रवैया रवा रखा गया है, उनकी जो अहली हैं उनके साथ किस किस्म की बदसलूकी की गई है। जो अल्फाज उन्होंने अपनी वीडियो में बयान किए हैं वो मैं आपके सामने बयान नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे शर्म महसूस होती है कि एक वो शख्स जिसकी मुआशरे में कदर है, इज्जत है, रिस्पेक्ट है, लेकिन मुझे यकीन नहीं था कि इस किस्म के भी वाकयात जो है ना वो रोनुमा हो सकते हैं, कि मुझे इस चीज की उम्मीद नहीं थी। तो मैं आपको बताना ही चाहता हूं, एक तरफ आप जमशेद दस्ती साहब को रख लें और दूसरी तरफ एहसन इकबाल जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है, उम्मीदवार भी हैं। इन्होंने एक बयान दिया है। वो बयान, ये वीडियो आपके सामने चल रही है, आप इस वीडियो को देखें वो क्या क्या कह रहे हैं। मेरे ख्याल में कहने का मकसद यह है, जो कुछ जमशेद दस्ती साहब के साथ जो कुछ हुआ है, अगर इन दोनों चीजों को एक तनाजुर में रख के देखा जाए तो सजा किस बंदे के लिए बनती है, वो कौन सी शख्सियत है जिसके ऊपर सजा बनती है। ये वीडियो आप देखें, इसके बाद जो है ना आपको पता लग जाएगा कि किस बंदे को सजा होनी चाहिए। और ये एहसन इकबाल साहब जो कुछ कह रहे हैं, एक बंदा आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब से, और जो हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं काजी फायद ईसा साहब से इल्तिजा कर रहा है, हाथ जोड़ के इंसाफ मांग रहा है। और दूसरी तरफ एहसन इकबाल जो है वो देखें वो क्या कर रहे हैं। ये वीडियो आप देखें जरा। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता पीटीआई कामयाब होएगी तो वो इस मुल्क के अंदर इंतशार और फसाद फैलाएगी। वो फौज नाल भी लड़ाई करेगी, अदलिया नाल भी लड़ाई करेगी,
اپوزیشن نال بھی لڑائی آپ نے کریں یہ ویڈیو دیکھ لی یہ ہے. ملک اب ایک چیز اور مزید میں آپ کے لڑائیاں سامنے دا رکھنا چاہتا ہوں. متحمل نہیں ہو میں نے سکتا. ابھی آپ کو چند اس ویلے دے جج اور جرنیل جو دے عشق دے اندر مبتلا ہو گئے پتہ نہیں وہ دے عشق دے اندر مبتلا ہوئے کیا انہاں دیاں بیگمات اور بچے دے عشق وچ مبتلا ہوئے اور انہاں دی مت ماری گئی. پاکستان مسلم لیگ نون پیپل پارٹی ان کا بالکل ہی ووٹ نہیں ہے. نہیں ہے ووٹ ان کا ہے. یہ بات غلط ہے اگر آپ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں جی نہیں پاکستان مسلم لیگ نون کا تو کوئی ووٹ ہی نہیں ہے. یہ بات غلط ہے. ان کا ووٹ بینک ہے لیکن اس تعداد میں نہیں ہے جس تعداد میں کسی زمانے میں پاکستان مسلم لیگ نون کا ووٹ ہوا کرتا تھا. پاکستان مسلم لیگ نون کی جو قدر و منزلت ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ قیادت جو ہے جب بھی ان پہ برا وقت آتا ہے یہ بھاگ جاتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ میرا اوپینین نہیں ہے. یہ جو سوشل میڈیا پہ آج کل جو سرویز ہو رہے ہیں نا شخصیات کے اوپر اور پارٹیوں کے اوپر, سیاسی پارٹیوں کے اوپر, یہ وہ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کیونکہ میرا ان سے بہت زیادہ واسطہ پڑتا ہے. میں وہ چیزیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جس میں 65 سے 70% یا 75% آپ لگا لیں کہ پاکستان کے جو عوام ہے ان کے منہ پہ ایک ہی نعرہ ہے, تحریک انصاف. تحریک انصاف پاکستان مسلم. اگر ایک حلقے میں فار ایگزامپل ایک مثال میں دینا چاہتا ہوں, ایک حلقے میں اگر 10 بندے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دے رہے ہیں, ان کی حمایت کر رہے ہیں, عمران خان کی جو پرسنالٹی اسے پسند کر رہے ہیں, تو 2 بندے جو ہیں 2 سے 3 بندے جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا بھی نام لے رہے ہیں. جبکہ پیپل پارٹی کے بارے میں پنجاب سے میں آپ کو کسی قسم کی کوئی وہ نہیں دے سکتا کیونکہ ان کی جو سروے میں جو چیزیں آ رہی ہیں وہ 0% ہے. اور جی میں دوسری چیز جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ دیکھیں کس طرح جو ہے یہ اس کو اپنا استعمال کر رہی ہے, سرکاری مشینری کو استعمال کر رہی ہے. آپ دیکھیں کہ کس طرح جو ہے الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان کے مخالف کھڑے ہیں, وہ خود پارٹی بنے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف. اور دوسری طرف نگران سیٹ اپ جو ہے وہ بالکل بہت زیادہ سپورٹ کر رہا ہے کس کو, لاڈلوں کو بہت زیادہ سپورٹ دی جا رہی ہے. یہ لاڈلے صرف پاکستان مسلم لیگ نون والے ہی نہیں ہیں, یہ لاڈلے پیپل پارٹی والے ہیں جو کم از کم چاہتے ہیں کہ اور کچھ ہو نہ ہو لیکن ہمیں ہماری جو سندھ کی جو گورنمنٹ ہے وہ ہماری بچنی چاہیے. یہ ناظرین یہ دوسرا حصہ ہے. اب ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ پاکستان کے جو موجودہ انتخابات ہیں, جو الیکشن ہے, ان کے جو رزلٹ ہے نا وہ آنا شروع ہو گئے ہیں. جو 8 فروری کو ووٹنگ ہونی ہے نا, میں آپ کو پہلے سے اس کے رزلٹ دینا شروع کر دیتا ہوں, پہلے سے اپڈیٹ کر دیتا ہوں. یہ سب سے پہلا جو رزلٹ آیا ہے یہ خورم دستگیر صاحب ہیں, وہ اپنے حلقے میں جاتے ہیں اور عوام الناس سے ووٹ مانگنے کی کوشش کرتے ہیں. نہ صرف ان کو گالیاں دی جاتی ہیں بلکہ جب وہ گالیاں لوگ شروع کرتے ہیں وہ وہاں سے بھاگتے ہیں. یہ 3 ویڈیو میں آپ کو اور بھی دکھاؤں گا, یہ بھی آپ نے واچ کرنی ہے, ان کو دیکھنا ہے. اور یہ دیکھیں ان کو نہ صرف گالیاں نکالی جا رہی ہیں بلکہ ان سے لوگ حساب کتاب بھی لے رہے ہیں. کس چیز کا حساب کتاب لے رہے ہیں یہ ویڈیو میں آپ خود ہی دیکھ لینا. اس کے بعد جاوید لطیف صاحب جو ہے وہ بھی اپنے حلقے میں سیم سچویشن ہے, وہ بھی اپنے حلقے میں جاتے ہیں. جا کے یہ بھی ویڈیو آپ کو میں دکھاتا ہوں. اس میں ایک لڑکا جو ہے, جو ینگ لڑکا ہے, ان سے نہ صرف 9 مئی کا جو واقعات ہوئے ہیں ان پہ بات کر رہا ہے اور شیلنگ کے بارے میں بات کر رہا ہے. یہ 2-3 چیزیں جو ہے نا ان پہ وہ بات کر رہے ہیں. اس کو بھی آپ واچ کر سکتے ہیں. اور دوسری جانب جاوید لطیف صاحب کے بعد جو تیسرا نمبر تھا, یہ ملتان کے نا لیگی رہنما تھے. یہ بھی لاڈلے تھے. یہ موصوف جب اپنے حلقے میں جاتے ہیں تو اپنے حلقے میں جا کے وہاں پہ نہ صرف لوگوں سے ووٹ مانگتے ہیں, حلقے کی عوام سے ووٹ مانگتے ہیں. جب وہ ووٹ مانگتے ہیں تو عوام ان کے ساتھ کیا کرتی ہے, انہوں نے نہ صرف ووٹ مانگا بلکہ چلے ووٹ مانگنا تو ان کا جمہوری حق تھا, لیکن اگلی بات جو انہوں نے کئی عوام مشتعل ہو گئے اور عوام نے ان کو ڈنڈوں سوٹوں تھپڑوں سے نوازا ہے. یہ ویڈیو بھی آپ اسی میں واچ کریں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب کے بارے میں غلط قسم کی جو لینگویج جو یوز کی. اس کے بعد پھر دیکھیں عوام نے ان کا کیا حال کیا. آپ یہ ویڈیو دیکھیں.
खबर है काफी राय को पहले ऐसा क्या अरे तो परेशान है हां ऐसा कि मैं बात एक आदमी बात कर सुनो सुनो अभी सुनो हाँ सुनो और एक चीज मैं आपको और बताता चलूं कि मौजूदा पाकिस्तान की जो सियासी सिचुएशन है ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे गंदी सूरत हाल है, सबसे गंदा इलेक्शन होने जा रहा है। इसमें लोग जो है इस इलेक्शन में लोग जो है बामुश्किल अपनी इज्जतें बचा रहे हैं, नादरीन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स लाजमी दिया करें। सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें क्योंकि ये आपकी तरफ से हमें हमारी हौसला अफजाई और सबसे बड़ी सपोर्ट है। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। थैंक यू, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। हाँ जी जी सर जी तुसी सर जी ने मैं कहना नहीं खत्मे नबूवत ते डाका मारिया किस वजूहत मारिया 12,000 शैल मारे फैजाबाद किस वजूहत गाजी मुमताज हुसैन रहमतुल्लाह को फांसी दी थी किस वजूहत से दी थी वो दसो जरा और रिकॉर्डिंग करो जी भाईजान खलोयो सलाम पहले अवाम बाद ते नाले जनाब ਤੁਹਾਡਾ मंशूर की है ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ मंशूर की है ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਖਲੋयो यार नहीं यार नहीं तेरा नहीं सवाल ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ ਜੀ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਨੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਨੇ ਉਹ ਭਾਜੀ ਗੱਲ ਬਲਾਲ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ